बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जस्टिस शौकत अजीज़ सदीकी बरतरफी केस ना अब इमरान खान साहब की तरफ बढ़ रहा है और बड़े ख़ास एक मखसूस अंदाज से मखसूस तरीके से उस तरफ इस केस को जानबूझ के लाया जा रहा है। हालांकि जस्टिस शौकत अजीज़ सदीकी साहब जिस तकरीर की बिना पर बरतरफ हुए थे, जो आर्टिकल 184 लेके सुप्रीम कोर्ट में गए हैं, उस वक्त इमरान खान साहब वज़ीर आज़म भी नहीं थे। तो बहरहाल काजी फाइज ईसा साहब बहुत सी जगहों पर पक्का करते हुए भी नज़र आए, कुछ जगहों पर कच्चा करते हुए भी नज़र आए, कुछ जगहों पर बहुत ही कंफर्म करते हुए नज़र आए कि प्लीज़ आप उधर तक लेके जाएं। समात में आके बताता हूँ। बहरहाल एक जनरल साहब, एक ब्रिगेडियर साहब, साबिक चीफ जस्टिस, इन सबको नोटिस जारी हो गए हैं और सर्दियों की छुट्टियाँ शुरू हो चुकी हैं। और दूसरा शुएब शाहीन, जो कहा जा रहा था कि वकला पे हाथ हल्का रखा जाएगा, आज शुएब शाहीन साहब को भी उठा लिया गया जी, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया और मेरा ख्याल है वो लाहौर पहुंच भी गए हैं। वो भी बताना था आपको। और गवर्नर साहब जो है नून लीग के जी, उन्होंने नून लीग से बरात का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा नवाज शरीफ से मेरा असूली इख्तलाफ हो चुका है। इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं और बड़ी स्पीड से बढ़ रही है। आपको बारीक गेम बताते हैं, बारीक चीज़ें बताते हैं कैसे चल रही होती हैं। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने। तो रिक्वेस्ट है, चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाले वक्त में मेरा और आपका ये राब्ता बहाल है। शौकत अजीज़ सदीकी केस ही आज उसकी समाअत थी और ये बहुत अहम हो गया और बाकायदा लगा कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब तारीख को दुरुस्त करना चाह रहे हैं, बल्कि बहुत अच्छे से दुरुस्त करना चाह रहे हैं। बाकायदा इस समाअत के अंदर लगा और इतनी इंटरेस्टिंग थी, आप यकीन जाने जुम्मा पढ़ना मुश्किल हो गया था। जी कर रहा था कि ज़रा इनको देखे तो सी क्या हो रहा है। बहरहाल चीज़ें थी, जानबूझकर मैं नहीं इंप्रेशन था, जानबूझकर अदालत इस कार्रवाई को एक ख़ास जगह तक लेकर जाना चाह रही थी। आगाज़ पर ही पूछा है शौकत अजीज़ सदीकी साहब के जो वकील थे हामिद खान साहब से, वो दोनों इकट्ठे ही खड़े हुए थे रोस्ट्रम पे। उन्होंने पूछा कि बताएं जी, जनरल बाजवा और जनरल फैज़, जी हाँ, जिनके लिए आपने नोटिस के लिए बोला कि ये फरीक हैं, ये किसकी सहूलतकारी कर रहे थे, जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद? तो क्या वो खुद प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रहे थे? तो उन्होंने कहा नहीं। खुद अगर नहीं तो वो कौन था जिसको वो प्राइम मिनिस्टर बनाना चाह रहे थे? तो डेफिनेटली वो इमरान खान की तरफ लेके जाना चाह रहे थे, मगर हो नहीं सकते। मैंने बताया कि इमरान खान उस वक्त वज़ीर आज़म नहीं थे। अच्छा जी, काजी फाइज साहब शायद ये सुनना चाह रहे थे कि पटिशनर में से यानी शौकत अजीज़ सदीकी साहब बोल दें कि जी हाँ जी, इमरान खान साहब के लिए सहूलतकारी करना चाह रहे थे, कर रहे थे। तो बहरहाल उन्होंने, ताकि खबर फिर बन जाए, फिर मीडिया ट्रायल शुरू हो जाए, ये सब हो जाए, तो बहरहाल किसी ने नाम नहीं लिया इमरान खान साहब का। और सहूलतकारों को फरीक उन्होंने कहा आपने बना दिया, लेकिन जिसने फ़ायदा उठाया, काजी फाइज साहब कहते हैं, उसको आपने फरीक नहीं बनाया। क्यों नहीं बनाया आपने? अच्छा, ये तो वैसे जानबूझकर इम्पोज करने वाली बात नहीं हुई, मुझे ऐसा लगा। तो शौकत अजीज़ सदीकी साहब ने कहा कि मैंने अपनी तकरीर में नहीं कहा था कि किसने फ़ायदा लिया, मैंने ऐसी कोई बात नहीं की थी। तो सर उधर तक ही रहें तो ज़्यादा बेहतर है। और मैंने बताया कि उस वक्त इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे भी नहीं। तो बहरहाल एक ख़ास शक्ल में, एक ख़ास पैराए के ऊपर, एक ख़ास कॉर्नर तक, एक अंजाम तक बाकायदा अदालत चाह रही थी कि वो लेके जाएँ, और हाँ उन्होंने किया। फिर शौकत अजीज़ सदीकी साहब को उन्होंने कहा कि उन्होंने किसी जगह पे थोड़ा तरद्दुद का मुज़ाहरा किया ना शौकत अजीज़ सदीकी साहब ने, कि मैंने तो अपनी तकरीर में ऐसी बात नहीं की। नहीं नहीं नहीं, जो आपने कहना था वो कह दिया। अब 184/3 इसके इख्तियार पर हम हैं और अब हम जो करेंगे वो अदालत करेगी। अब जो भी फैसला करेगी अदालत करेगी और इसको मनतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। तो उन्होंने कहा आपने दरख्वास्त देना आपका काम था, वो आपने दे दी, अब इसको मनतकी अंजाम तक हम पहुंचाएंगे। फ़ौजी अफसर जिसको फ़ायदा दे रहे थे अब वो भी फंसेगा, ये जुमला बोला उन्होंने, ठीक है ना, फ़ौजी अफसर जिसको फ़ायदा देते हैं वो भी फंसेगा। तो हामिद खान साहब ने कहा कि फ़ौज शायद अपनी मर्ज़ी के नताइज लेना चाह रही थी और वैसे भी फ़ौज ने अपने उम्मीदवारों को उस वक्त जीप का इंतखाबी निशान दिया था। ये शौकत अजीज़ सदीकी साहब ने बोला था। वो जो आज़ाद उम्मीदवार थे ना, वो सारे एकदम जीप के निशान पर आ गए थे। उन्होंने कहा वो दिलवाना चाह रही थी। तो काजी फाइज़ साहब ने कहा कि हम 70 साल का अज़ाला करेंगे। और हामिद खान साहब ने कहा कि फैज़ हमीद ने अपनी मर्ज़ी के नताइज चाह रहे थे और वो तो नताइज वो ले गए। तो काजी फाइज़ साहब ने कहा देखा फिर आप 2018 वाली बात पर आ गए कि मर्ज़ी के नताइज 2018 के नताइज थे जिसमें इमरान खान वज़ीर आज़म बने थे। तो बहरहाल चीफ जस्टिस साहब ने शौकत अजीज़ सदीकी साहब को कहा कि आप ये बताएँ कि कहाँ तक इस केस को लेके जाना चाह रहे हैं, और अगर आपका मामला सिर्फ़ और सिर्फ पेंशन का है और मराहत का है तो वो हम आपको दिलवा देते हैं, और हाँ अगर आप तारीख़ दुरुस्त करना चाह रहे हैं, इस केस को अंजाम तक पहुंचाना चाह रहे हैं,
اگر اس کی پیروی کرنی ہوگی تو پاکستان کی تاریخ اگر درست کرنی ہے تو اس میں ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. صرف پینشن اور مراوت ہے تو تب ہے. تو یہاں ان کو پکا بھی کر رہے تھے. انہوں نے کہا بھائی پاکستان کی تاریخ درست کرنی تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے, ایسا نہ ہو آپ ہمارے سے نوٹس کروائیں اور ہمارا مذاق اڑ جائے. تو قاضی فائز صاحب نے آج شوکت عزیز صدیقی صاحب کو پکا بھی کیا ہے کہ بھائی ہلانا اب آپ ہم وہاں تک جانا چاہ رہے ہیں. تو اگر صرف پینشن کا معاملہ تو ٹھیک ہے, اور باقاعدہ لگ رہا تھا کہ ایک ول ہے, خاص اسٹیج تک جانا چاہ رہے ہیں. تو بہرحال آج جنرل باجوہ صاحب کو نہیں نوٹس جاری ہوا, جنرل فیض حمید صاحب کو نوٹس جاری ہو گیا, اور بریگیڈیئر عرفان صاحب کو ہو گیا, ارباب عارف صاحب کو ہو گیا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس قاضی صاحب کو نوٹس جاری کر دیا کہ جنوری میں سماعت دوبارہ ہوگی. قاضی فائز صاحب چھٹیوں پہ چلے گئے جی. ٹھیک ہے جی. ادھر یہ تو ایک سماعت ہوگی. ادھر شیر افضل مروت صاحب سے متعلق وہی سلسلہ شروع ہوا کہ ایک کے بعد ایک کیس, ضمانتیں نہیں ہونے دینی, کیسز نہیں لگنے, یہ سب نہیں ہونا. لاہور ہائی کورٹ میں 3 MP کے خلاف جو ان کی کل گرفتاری ہوئی تھی وہ کیس لگا تھا, تو جسٹس شہرام سرور صاحب نے پیر تک اس کیس کو ملتوی کر دیا جی, نوٹس جاری کر کے. یعنی آج ہے جمعہ, ہفتہ, اتوار, یہ 4 دن ٹوٹل وہ اب رہیں گے کولڈ لکھپت جیل میں. پیر کو جا کے ان کی سماعت ہوگی. تو وہی شروع ہو گیا کام. اچھا جی. دوسری طرف شعیب شاہین صاحب بلوچستان گئے تھے کنونشن کو اٹینڈ کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے, تو انہیں ایئرپورٹ سے حراست میں لے لیا گیا. میرے پاس اطلاع دی ہے کہ ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے, اور پہلے گمان تھا کہ وکلا کو کچھ نہیں کہا جائے گا, اور مگر اب پتہ چل رہا ہے کہ ریاست پاکستان تحریک انصاف سے متعلق کوئی اس ٹائم عمدہ نہیں سوچ رہی, اور ان کو جگہ نہیں دینا چاہ رہی ہے, ان کا شکنجہ کس کے رکھ رہا ہے. پہلے اس تھا گمان کہ شاید وکلا کے حوالے سے تھوڑا ہاتھ ہلکا رکھیں, مگر نہیں, باقاعدہ طور پر پتہ چل رہا ہے کہ ایسا نہیں ہے. تو اب وکلا بھی آئیں گے مکمل. تو وہ 9 مئی کا غصہ مکمل طور پر ہے, اور وہ صرف یہی ہے کہ ان کو باندھ کے رکھیں, مسلسل باندھ کے رکھیں. مجھے تو اس کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. نہیں تو شعیب شاہین وہ سینئر نائب صدر تھے, شیر افضل مروت, شعیب شاہین ترجمان بھی تھے, کور کمیٹی کے ممبر بھی تھے, اور وہ اسلام آباد سے الیکشن بھی انہوں نے لڑنا ہے. شیر افضل مروت نے بھی الیکشن لڑنا ہے. تو اب ہم چیزیں بہت زیادہ ہمیں کلیئر ہو گئی, اب کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ 2 آوازیں بھی مر گئی اب اسکرین پر. نہ شیر افضل مروت اب اسکرین پر آ سکتے ہیں, چند ہی افراد کو اجازت تھی نا, اور شعیب شاہین کو اجازت تھی, اب وہ بھی نہیں آ سکتے. تو 2 آوازیں اور مر گئیں. اب نئی میدر پنجوتا وغیرہ رہ گئے, یا 2-3 اور بندے. دیکھیں کب ان کی آواز کو بھی منع کر دیا جائے گا. لیکن بہرحال اتنا سمجھ میں آ گئی ہے کہ نرم گوشہ اس وقت نہیں ہے. دوسری چیز اور, پشاور ہائی کورٹ, جی ہاں, اس کی طرف سے تھوڑا سا جسے کہتے ہیں نا گرم ہوا ہے سردیوں کے موسم میں. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی نشان کے معاملے میں انہیں الیکشن کمیشن کو روک دیا ہے کہ آپ نے انتخابی نشان بلے کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں دینا. یہ پاکستان تحریک انصاف کا ہی ابھی, جب تک کہ انٹرا پارٹی الیکشن کی حتمی معاملہ کلیئر نہیں ہو جاتا, تو آپ نے اس سے پہلے اس پر بات نہیں کرنی. تو یہاں پشاور ہائی کورٹ ہے. تھوڑا پشاور ہائی کورٹ پہ آپ کو پتہ ہے ویسے ہی مولانا فضل الرحمان صاحب نے سہولت کاری کا الزام لگا دیا کہ عمران خان صاحب کے اوپر یہ سہولت کاری کریں. تو بہرحال یہاں تو ان کو روک دیا جی. اور قاضی فائز صاحب سردیوں کی چھٹیوں پہ چلے گئے ہیں. ان کے لائک مائنڈڈ جی جسٹس طارق مسعود صاحب وہ قائم مقام چیف جسٹس بن گئے جی, اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے ان سے حلف لیا. تو معاملات ویسے ہی چلتے رہیں گے جنوری تک, 2 ہفتے کے لیے کم از کم یہ ہے. اچھا, ادھر نون لیگ کو ایک دھچکا لگا ہے, نون لیگ نہیں بلکہ مریم نواز صاحب کو دھچکا لگا ہے. چیف آرگنائزر ہے نا, اس موقع پر سنبھالا تو انہوں نے پارٹی کو. تو سردار مہتاب عباسی جن سے متعلق کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں چلے جائیں گے, سابق گورنر نون لیگ کے, نواز شریف صاحب کے بڑے معتمد خاص رہے ہیں, انہوں نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا. کیونکہ ابھی پی ٹی آئی میں شامل نہیں ہو سکتا, آپ کو پتہ ہے نا کیا ہو رہا ہے. ہاں, اس عمر میں برا بات ہے نا, وہ ٹھنڈی فرش کے اوپر بیٹھنا وہ اتنا مناسب نہیں. تو انہوں نے اپنے تحفظات پہ شدید تحفظات کا اعلان کیا, اور انہوں نے کہا نواز شریف سے میرا اصولی اختلاف ہے, مریم نواز سے میرا اختلاف نہیں, لیکن پارٹی کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے, یہ تو ڈکٹیٹرشپ چل رہی ہے. تو سر یہ حال ہے اس ٹائم ہمارا, جو میں نے کہا میں آپ کے گوشہ گزار کر دوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں, چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.